बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज 9 मई 2020 और दिन है जी इतवार का। सब नाजरीन को मेरे चैनल में खुशामदीद। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे, आपके रोज़े भी अच्छे गुजर रहे होंगे। टाइम ज़ाया किए बगैर नाजरीन चलते हैं मेन हेडलाइंस की तरफ। इसके बाद आपको खबरों की तफसील बताई जाएगी। सबसे पहली खबर है जी सऊदी ड्राइवर के लिए शाही मराद। इसके बाद दूसरी हेडलाइन है बांग्लादेशी खातून के अगवा कार गिरफ्तार। तीसरे नंबर पे हेडलाइन है जी जद्दा में अमीर माजिद स्ट्रीट पर मशहूर शॉपिंग सेंटर बंद। और चौथी मेन हेडलाइन है सऊदी अरब में कोरोना से 30 पाकिस्तानी हलाक, 150 मुतासिर। नाज़रीन अब चलते हैं खबरों की तफसील में। खबरों की तफसील में जाने से पहले जो हजरात मेरे चैनल पर नए आए हैं उनसे गुजारिश है कि वो बेल नोटिफिकेशन यानी सब्सक्राइब के बटन को क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली खबर से आप रहें बाखबर। सबसे पहले मेन जो खबर है जी वो सऊदी अरब के ड्राइवरों के बारे में है, जो स्पेशली सऊदी ड्राइवरों के लिए शाही मराद जो कि हुकूमत की तरफ से इन्हें मिली हैं उनके बारे में है कि खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज आले सऊद की जानिब से कोरोना वायरस के बाहिस मुआशी मुश्किलात के हवाले से जारी खसूसी रायती अहकामात पर वज़ीर ट्रांसपोर्ट इंजीनियर सालेह बिन नासिर अल जासिर ने शुक्रिया अदा करते हुए इसे ट्रांसपोर्ट से मुंसलिक सऊदियों के लिए इंतहाई अहम इक़दाम करार दिया है। मकामी वेब न्यूज़ के मुताबिक वज़ीर ट्रांसपोर्ट की जानिब से जारी बयान के हवाले से बताया गया कि खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की जानिब से मौजूदा सूरत हाल में तमाम शोबों के लिए अजीमुल शान ताउन का सिलसिला जारी है। ख़ास तौर पर शोबा ट्रांसपोर्ट और इससे मुंसलिक शहरियों के लिए भरपूर इमदाद बेमिसाल है। वज़ीर ट्रांसपोर्ट ने मज़ीद बताया कि गुज़श्ता दिनों ईवान शाही से जारी होने वाले अहकामात के मुताबिक शोबा ट्रांसपोर्ट में कुल वक्ती तौर पर रजिस्टर्ड सऊदी कमर्शियल ड्राइवरों यानी टैक्सी और बस सर्विस के लिए खसूसी मराद का ऐलान किया गया है, जिसके मुताबिक मौजूदा सूरत हाल में जहाँ कोरोना वायरस की वजह से समाजी राब्तों में दूरी के असूल पर सख्ती से अमल किया जा रहा है, ऐसे हालात में अवामी ट्रांसपोर्ट रुक गई है, जिसके सबब लैमोजिन सर्विसेज से वाबस्ता सऊदी माशी परेशानी का शिकार हैं। वज़ीर ट्रांसपोर्ट अल जासिर ने अपने बयान में मज़ीद बताया कि ऐसे सऊदी जिनका ज़रिया माश ट्रांसपोर्ट का शोबा ही था, इनकी मदद के लिए ईवान शाही की जानिब से खसूसी मराद का ऐलान करते हुए मुतअद्दिद अहकामात सादिर किए हैं, जिनमें सरफ़हरिस्त मुतासरा सऊदी ड्राइवरों को 3 माह तक खसूसी इमदाद फराहम की जाएगी। सऊदी ड्राइवरों को फराहम की जाने वाली इमदाद एक सऊदी कारकुन को दी जाने वाली कम अज़ कम तनख्वाह के मसावी होगी। शोबा ट्रांसपोर्ट की दी जाने वाली दीगर मराद में बसों के रूट परमिट में 1 बरस का इजाफा कर दिया जाएगा। वो बसें जिनकी फ़नी एतबार से इंतहाई उम्र 10 बरस मुकर्रर की गई है, इसे 11 बरस तक शुमार किया जाएगा। वाज़ेह रहे सऊदी अरब में ट्रांसपोर्ट के शोबे में जहाँ बड़ी तादाद में गैर मुल्की हैं, वहाँ सऊदी शहरी भी किसी से कम नहीं, जिनका ज़रिया माश सिर्फ टैक्सी ही है। शहरियों के माबैन चलने वाली टैक्सियों के लिए सिर्फ सऊदियों को ही इजाज़त दी जाती है, जबकि एयरपोर्ट्स टैक्सी के शोबे में भी मुकम्मल सऊदीज़ेशन है। कोरोना वायरस के हवाले से मुमलिकत में भी समाजी फासलों के असूलों के तहत जहाँ मुतअद्दिद पाबंदियाँ आयद की गई हैं, वहाँ अवामी ट्रांसपोर्ट भी 20 मार्च से बंद है, जबकि शहरों के दरमियान सफ़र पर भी पाबंदी आयद है। अलावा अजीम हरमैन रेलवे सर्विस भी मुअत्तल है। नाज़रीन अब मैं आपको दूसरी अहम और बड़ी खबर के बारे में बताता हूँ कि बांग्लादेशी खातून के अगवा कार गिरफ्तार। सऊदी अरब के शहर रियाद पुलिस ने बांग्लादेशी खातून को यरगमाल बनाने वाले मुलजमान को गिरफ्तार करके खातून को इनकी कैद से आज़ाद करा लिया। सऊदी खबर रसां इदारे SPA के मुताबिक रियाद पुलिस के तर्जुमान कर्नल शाकिर अल तुजैरी ने बताया कि 3 बांग्लादेशियों ने हमवतन खातून को यरगमाल बना लिया था और बांग्लादेश में मौजूद इसके रिश्तेदारों से तावान तलब कर रहे थे। अल तुजैरी ने तफसीलात बताते हुए बताया कि बांग्लादेशी खातून को यरगमाल बनाने की इत्तला मिलते ही पुलिस के सरगना सानों ने यरगमाल खातून की रहाई के लिए कार्रवाई शुरू कर दी। स्पेशल ज़राए से ये पता लगाया गया कि खातून को कहाँ रखा गया है और वो किस हालत में है। खातून को अगवाकारों के
جنگل سے چھڑانے کے لیے جامع کارروائی کرتے ہوئے بنگلہ دیشیوں کے اڈے پر چھاپا مارا گیا اور یرغمال خاتون کو بازیاب کر کے تینوں بنگلہ دیشیوں کو گرفتار کر لیا گیا جو اسے یرغمال بنائے ہوئے تھے۔ تینوں ملزمان کے خلاف FIR درج کر کے کیس پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ ناظرین، ابھی ہم تیسری بڑی خبر کی طرف لیے چلتے ہیں آپ کو۔ وہ جدہ کے بارے میں ہے کہ جدہ امیر ماجد اسٹریٹ پر مشہور شاپنگ سینٹر بند۔ سعودی عرب کے مشہور شہر جدہ کی امیر ماجد اسٹریٹ پر مشہور شاپنگ سینٹر حفاظتی تدابیر کی پابندی نہ کرنے پر بند کر دیا گیا ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق میونسپلٹی نے شاپنگ سینٹر بند کرنے کا فیصلہ مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کی صحت و سلامتی کی خاطر کیا ہے۔ میونسپلٹی کے اہلکاروں نے تفتیشی کارروائی کے دوران یہ بات نوٹ کی تھی کہ تجارتی مرکز میں کرونا وائرس کو روکنے کے لیے مقررہ حفاظتی انتظامات پر مکمل طور پر عمل نہیں کیا جا رہا۔ بلدیہ کی جانب سے تنبیہ کی ہے کہ جو تجارتی مرکز بھی نئے کرونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے مقررہ حفاظتی انتظامات نہیں کرے گا اسے بند کر دیا جائے گا۔ حفاظتی اقدامات کی خلاف ورزی کرنے والوں کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں ہوگی۔ مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کی سلامتی سب سے مقدم ہے۔ یاد رہے کہ وزارت صحت نے شاپنگ سینٹرز پر عائد پابندی مشروط طور پر ختم کر دی تھی، جس کے مطابق شاپنگ سینٹرز کی انتظامیہ وہاں آنے والوں کو محدود تعداد کو اندر آنے کی اجازت دیں گی۔ علاوہ ازیں سینٹرز کے مرکزی دروازوں پر تھرمل کیمرے نصب کیے جائیں اور ہر آنے جانے والوں کا جسمانی درجہ حرارت نوٹ کیا جائے۔ اگر کسی کا درجہ حرارت بڑھا ہوا ہو تو اسے سینٹر میں جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ عائد کی جانے والی پابندیوں میں مزید بتایا گیا تھا کہ سینٹر میں حفاظتی اقدامات کے تحت دستانے اور سینیٹائزر کا بندوبست بھی کیا جائے جسے آنے والے گاہک استعمال کریں۔ وزارت صحت کی جانب سے سماجی دوری کے اصولوں پر سختی سے عمل کروایا جا رہا ہے۔ اس ضمن میں بلدیہ کی ٹیمیں مسلسل شاپنگ سینٹرز کا دورہ کرتی ہیں اور خلاف ورزی پر فوری ایکشن لیا جاتا ہے۔ ناظرین، اب میں آپ کو چوتھی عام خبر کے بارے میں بتاتا چلوں کہ سعودی عرب میں کورونا سے 30 پاکستانی ہلاک، 150 متاثر۔ وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی کی زیر صدارت سعودی عرب میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کے ساتھ ویڈیو لنک کے ذریعے ٹاؤن ہال اجلاس ہوا۔ اجلاس میں پاکستانی سفیر نے وزیر خارجہ کو کورونا وبا کے تناظر میں سعودی عرب میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کی صورتحال پر تفصیلی بریفنگ دی۔ اجلاس میں اسپیشل سیکرٹری خارجہ معظم علی خان اور وزارت خارجہ کے سینئر افسران بھی شریک تھے۔ سعودی عرب میں تعینات پاکستانی سفیر راجہ علی اعجاز اور سعودی عرب میں پاکستانی سفارت خانے کے افسران نے بھی ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شرکت کی۔ سفیر راجہ علی اعجاز نے وزیر خارجہ کو کورونا وبا کے تناظر میں سعودی عرب میں پاکستانی کمیونٹی کی صورتحال پر تفصیلی بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ سعودی عرب میں 150 پاکستانی کورونا وائرس سے متاثر ہوئے ہیں، جبکہ 30 پاکستانی اپنی زندگی کی بازی ہار گئے ہیں۔ راجہ علی اعجاز نے مزید بتایا کہ سعودی حکومت کورونا وبا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے لاک ڈاؤن سمیت مختلف اقدامات اٹھا رہی ہے اور بہترین سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ ناظرین، یہ تھی ابھی تک کے لیے اہم اور خاص خبریں۔ ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ بلیٹن میں خاص خبروں کے ساتھ۔ جانے سے پہلے اگر ابھی تک کسی نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کر لیں تاکہ آپ ہر آنے والی خبر سے رہیں باخبر۔ اپنا خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی۔ اللہ حافظ۔